अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अहम खबरों में पाकिस्तान को पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है। अब ये जो मिलिट्री कोर्ट में जो 25 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को या कारकुनों को जो 9 मई के बलवों में एहतजाज में हमलों में मुलविस थी, उनको आर्मी कोर्ट से मिलिट्री ट्रायल उनका किया गया और उनको सजाएं सुनाई दी गई, जिनमें 10 साल, 9 साल, 8 साल, 6 साल, 2 साल तक सजाएं 25 अफराद को सुना दी गई हैं और 50 एहलकार जो हैं वो अभी तक आर्मी की तहवील में हैं। इस पे जैसी सजाएं सुनाई गई तो यूरोपीय यूनियन ने इस पे एक बयान जारी किया था और अपनी तशवीश का इजहार किया था। बरतानिया ने बड़े तेज तरीके से और अमेरिका ने भी पाकिस्तान में जो मिलिट्री कोर्ट में सजाएं दी गई हैं उस पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। और बरतानिया तो स्पेशली बड़ी यकीन दहानी की है यूरोपीय यूनियन ने भी कि आईसीसी के आर्टिकल 14 के तहत हर फर्द को मुनसिफाना और अवामी मुकदमात की समाअत का हक हासिल है। एलामिया में ये भी कहा गया है, ये नाज़रीन ये बात इंतहाई अहम है, कि पाकिस्तान ने यूरोपीय यूनियन की जनरलाइज स्कीम ऑफ प्रेफरेंसेस GSP के तहत 27 बैनुल-अक़वामी कन्वेंशन की पासदारी की है, जिसमें ICCPR भी शामिल है। इस स्कीम के तहत पाकिस्तान को तिजारती मराहत हासिल है। ये एक बहुत बड़ा मसला आएगा पाकिस्तान का अगर GSP का जो 2027 तक हमें जो रिलीफ दिया गया है ममालिक में, और हमारी तिजारत उससे तकरीबन 8-9 अरब का डॉलर का जो है वो नुकसान पाकिस्तान को उठाना पड़ेगा अगर ये सैंक्शन लग जाती हैं और GSP का हमसे वापस ले लिया जाता है। क्योंकि अमेरिका जैसे ताकतवर तरीन मुल्क ने, बरतानिया ने बाकायदा तौर पे ये पॉइंट उठा दिया। यूरोपीय यूनियन, बरतानिया वैसे भी उनका मेंबर है, मगर बरतानिया ने अलहदा से इसको हाईलाइट किया है। तो जो मिलिट्री कोर्ट से सजाएं मिली हैं उन पे बैनुल-अक़वामी तौर पे पाकिस्तान पे बहुत प्रेशर है और लग ऐसे रहा है कि एक मोमेंटम बनाया जा रहा है पाकिस्तान पे आगे पाबंदियां लगाने का। क्योंकि हर तरफ से मोमेंटम, मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि यूरोपीय यूनियन, बरतानिया ने जो अभी किया है, अमेरिका जो कर रहा है, रिचर्ड ग्रेनेल जो मुसलसल रोज़ाना के हिसाब से ऐसा लग रहा है कि वो कहीं जेलम में या कहीं पेशावर में या कहीं सिंध में, कराची में, हैदराबाद में, क्वेटा में बैठा हुआ है, या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई कारकुन है। अमेरिका इंतजामिया में एक हाई पोस्ट पे एक ऐसा बंदा जो हुसूसी LG है, स्पेशल मिशन का, वेनेजुएला और शुमाली कोरिया के लिए, मगर स्पेशल मिशन है साथ, किसी भी टाइम पाकिस्तान को भी उसमें डाल सकते हैं। वो जो उनको डोनाल्ड ट्रंप ने ऑलरेडी तैनात कर दिया है, वो रोजाना के हिसाब से पाकिस्तान में जो है वो ट्वीट्स कर रहे थे। इससे पहले सरकार को तो इल्म था कि ये जाली अकाउंट नहीं है, उनका अपना अकाउंट है और रिचर्ड ग्रेनेल ही कर रहा है। और यहाँ पे पाकिस्तान में मुस्लिम लीग नून के कारकुन वगैरह जो सोशल मीडिया पे होते हैं, उन्होंने जो है वो फैला दिया था कि ये जाली अकाउंट है। अब ये क्लियर भी हो गया है क्योंकि उन्होंने इंस्टाग्राम से भी जारी कर दिया है और पाकिस्तानी कम्युनिटी से मुलाकात भी कर ली है, और वहां पाकिस्तानी कम्युनिटी जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से रिलेटेड है। तो पाकिस्तान पे एक आलमी दबाव बनाया जा रहा है और दबाव बन भी गया है। अब 20 जनवरी तक का टाइम है पाकिस्तान के पास, क्योंकि 20 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप जो है वो हल्फ लेंगे और डोनाल्ड ट्रंप की ज्यादातर काबीना में या तो इंडियन नवाज हैं, दूसरी तरफ इमरान खान की जो पसंद करते हैं इमरान खान को, वो लोग इस काबीना में शामिल हैं डोनाल्ड ट्रंप के। और डोनाल्ड ट्रंप खुद भी इमरान खान के बारे में कई दफ़ा कह चुका है कि वो एक अजीम खिलाड़ी है, वो एक बड़ा हीरो है और वो एक पॉपुलर लीडर है, वो मेरा अच्छा दोस्त है। तो इस हवाले से वो भी इस हद तक कह चुका है। अब पाकिस्तान में शुरू में तो कहा जा रहा था कि यार इमरान खान के लिए पूरे पाकिस्तान से पंगा नहीं लेगा डोनाल्ड ट्रंप, इसमें कोई दो राय नहीं है। मुल्क और मुल्क के आपस में, ममालिक के आपस में ताल्लुकात होते हैं। अगर इमरान खान की पहचान डोनाल्ड ट्रंप के साथ है तो वो इस लिहाज से है कि वो मुल्क पाकिस्तान का वज़ीर आज़म रहा था। इससे पहले नवाज शरीफ की बड़े अच्छे ताल्लुकात थे बिल क्लिंटन से, और वो इसलिए थे कि नवाज शरीफ एक आला ओहदे पे पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर था। मगर अब ये ताल्लुकात, और क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक गैर रिवायती सियासतदान है, उनका कुछ पता नहीं चलता, अनप्रेडिक्टेड है कि वो कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि उनके साथी जो हैं वो फ्री इमरान खान, रिलीज इमरान खान, इस बारे में ज्यादातर लगे हुए हैं। और अभी तो हम देख रहे हैं कि रिसेंटली तो उन्होंने
جو امریکہ کے موجودہ بائیڈن انتظامیہ کے نمائندے نے جو ان کا کارسپونڈنس ہے انہوں نے جو اس کو کنڈیم کیا ہے، جو 25 اہلکاروں کو ملٹری کورٹ سے سزائیں دی گئی ہیں، اس پہ رچرڈ گرینیل جو خصوصی ایل جی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے، وینزویلا کے اور شمالی کوریا کے، انہوں نے ٹویٹ کیا ہے کہ آپ بڑے لیٹ ہو گئے، اور اس پہ مکمل ڈیٹیل وہ پھر بعد میں ایسا لگ رہا ہے کہ وہ اس پہ مکمل آگے جا کے مزید کچھ کریں گے، اور 2-3 امریکن کی جو ریپبلکن کے امیدوار ہیں اور جو پاس ہو گئے ہیں، مطلب جو کانگریس کے ممبر ہیں، وہ بھی ساتھ ڈیموکریٹ کے جو لوگ ہیں وہ عمران خان کے حوالے سے بڑی کھل کے بیانات دے رہے ہیں کہ ریلیز عمران خان، اور مکمل طور پہ رچرڈ گرینیل کے ٹویٹ کو ٹویٹ بھی کر رہے ہیں، رچرڈ گرینیل ان کے ٹویٹ کو بھی ٹویٹ کر رہا ہے۔ تو یہ ایک ایسا پریشر بلڈ اپ کیا جا رہا ہے امریکہ کی طرف سے، حالانکہ پاکستان ابھی تک ڈونلڈ ٹرمپ کے ریڈار پہ نہیں تھا، کیونکہ ان کو جو ہے وہ رشیا کے مسائل میں، یوکرین کے مسائل میں، مشرقی وسطی کے مسائل میں، ان کو عرب میں انٹرسٹ ہے، ان کو سعودیہ تک، انڈیا بھی اس میں شامل ہے ان کے ایجنڈے میں۔ آگے جا کے انہوں نے جو ہے وہ ایران اور اسرائیل اور غزہ فلسطین کے بارے میں، تو وہ یہاں تک کے لگا ہوا ہے اپنے ملک کے انٹرنل معاملات میں۔ پاکستان ان کی فہرست میں نہیں ہے، مگر یہاں پہ ہم نے وہ اڑتا تیر لے لیا ہے۔ کچھ دن پہلے جو پاکستان کا ایک میڈیا ہاؤس تھا جس نے زیادہ چاپلوسی کرتے ہوئے ایک ٹویٹ کر دی تھی، وہ بھی رچرڈ گرینیل پہ ذاتی حملہ کیا تھا کہ یہ ہم جنس پرست ہے۔ اس سے یہ معاملات ذرا زیادہ بڑھ کے، اور ان کو پتہ چلتا ہے کہ یہ پاکستان کی جو میڈیاز ہیں ان پہ پابندیاں ہیں، اور اسپیشلی یہ جو میڈیا ہے جیو اور یہ جنگ گروپ، یہ ماؤتھ پیس ہے اسٹیبلشمنٹ کا، گورنمنٹ کا۔ تو یہ امریکہ میں ایک پرسیپشن بن گیا ہے، تو انہوں نے پھر اور بھی زیادہ ٹائٹ کرنے کی کوشش کی، اور میسیجز جو تھے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، پاکستان کی گورنمنٹ کو دیے گئے اوپنلی۔ ابھی تک پاکستانی گورنمنٹ نے اس پہ کوئی ریئیکٹ نہیں کیا ہے۔ بہرحال پاکستان میں مذاکرات چل رہے ہیں، اور مذاکرات میں ایک بڑی جو ایک خبر ہے وہ ساتھ یہی ہے کہ جو 190 ملین پاؤنڈ ہے القادر ٹرسٹ کا، جس میں عمران خان پہ کو فیصلہ سنانے کے لیے 23 دسمبر یعنی کل کی تاریخ جو گزر گئی ہے وہ جج صاحب نے رکھی تھی، اور ہم اس پہ اپنا ویلاگ کر چکے ہیں کہ پہلے سے ہی 23 دسمبر سے پہلے 20 دسمبر کو بتا دیا گیا تھا، اڑتی خبریں جو آ رہی تھی۔ آج کل تو فیصلوں کا بھی بتا دیا جاتا ہے کہ کب ہونا ہے کب نہیں ہونا۔ جج ایک فیصلہ محفوظ کر لیتا ہے، اس کے بعد کسی کو پتہ نہیں چلتا، وہ بولتے ہیں محفوظ ہو گیا، فلاں ڈیٹ کو میں اناؤنس کرے گا، اور فلاں ڈیٹ کو وہ اناؤنس ہی کرتا ہے۔ یہ ایک طریقہ کار تھا۔ اب تو فیصلے محفوظ ہو جاتے ہیں، ڈیٹ دے دی جاتی ہے، مگر چونکہ مذاکرات چل رہے ہیں تو فیصلہ جو ہے وہ ہولڈ کر لیا گیا ہے، جج صاحب کو انفارم کر دیا گیا ہے، جس طرح پہلے سے کہتے آ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترامیم کے تحت جو ہے لوور کورٹس تو ویسے بھی حکومت کے کنٹرول میں تھی، مگر جب اعلیٰ عدلیہ حکومت کے کنٹرول میں، ایگزیکٹو کے کنٹرول میں 26 نومبر 26ویں آئینی ترامیم کے بعد جو کنٹرول میں چلی گئی ہے، تو اب ان فیصلوں کو جو ہے وہ ہولڈ کر لیا گیا ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف اور اس ٹائم پہ اسٹیبلشمنٹ کے مابین مذاکرات چل رہے ہیں۔ ناظرین، یہ اسٹیبلشمنٹ کا نام جو ہم یوز کرتے ہیں یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ مکمل طور پہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ سے بیٹھی ہے۔ تو جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس میں آپ دیکھ لیں، علیم خان ہیں جو استحکام پارٹی انہوں نے بنائی ہے، کیسے بنائی ہے، کس کے کہنے پہ بنائی ہے، ان کو اس میں شامل کیا گیا ہے۔ ایم کیو ایم کو بیچ میں بٹھایا گیا ہے، جن کو 17 سیٹیں رات کے اندھیرے میں دی گئی تھی، ان بیچاروں کو پتہ ہی نہیں تھا۔ انہوں نے رات 12-1 بجے پریس کانفرنس اور ٹاک کر کے کہا کہ ہماری 17-18 نشستیں تھیں، ہمیں مل گئی ہیں۔ تو اس طرح مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی بھی اس میں ہے، اور دوسری طرف سے پاکستان تحریک انصاف ہے۔ تو پاکستان تحریک انصاف اب جو 2.5 سال کے بعد یہ مذاکرات کی میز پہ بیٹھ گئی ہے اچانک، اس سے پہلے ان کا یہی راگ تھا کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھنا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کرنے، کیونکہ پاور ساری ان کے پاس ہے۔ اب عمران خان کو میرے خیال میں آئیڈیا ہو گیا ہے اور سمجھ گئے ہیں کہ یار یہ جو موجودہ حکومت بیٹھی یہ بھی اسٹیبلشمنٹ ہے، یہ جو اس میں ایم کیو ایم ہے، جو استحکام پارٹی اس میں ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کی مکمل سپورٹ ان کے پاس ہے، اور یہ ہائیبریڈ نظام ہے جو سامنے شکل ان کی ہے مگر حکومت کوئی اور چلا رہا ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کی آگے جو ہے افسران جو ہے وہ سامنے تو نہیں بیٹھ سکتے کہ مذاکرات کریں، بس عمران خان کو سمجھ آ گئی ہے کہ یہی اسٹیبلشمنٹ ہے، تو ان سے بات چل رہی ہے، اور جو موجودہ حکومت ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ ایک اداکاری چل رہی ہے جو موجودہ حکومت کو بٹھایا گیا ہے، کیونکہ جو 8 فروری کے انتخابات تھے
8 फरवरी 2024 के किस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 13 जनवरी 2024 को इंतखाबात से एक माह पहले उनका सिंबल का निशान छीनना, उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं देना, उनका लीडर जो है वो जेल में था, मेन लीडरशिप रूपोश थी या 9 मई के मुकदमात में थी। टिकट के लिए ऐसे लोगों ने अप्लाई किया जिनको कोई जानते नहीं थे, नए थे, ज़्यादातर वकुला थे, उनको भी उठाया गया, डराया गया, धमकाया गया। उनके मुकाबले में पैरेलल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग तोड़े गए क्योंकि निशान तो ले लिया गया था और उनको खड़ा किया गया। उसके बावजूद उन लोगों ने इलेक्शन में क्या कामयाबी हासिल की, ये भी इस्टेब्लिशमेंट को पता है कि 2/3 अक्सरियत यही खंबे जो थे, खंबे इमरान खान के अननोन पर्सनैलिटी, इन्होंने हासिल किए थे। फिर 9 फरवरी को इनको बताया गया, मुस्लिम लीग नून को, पीपल्स पार्टी को, कि आपको हुकूमत देने जा रहे, मगर ये आपकी असल शक्ल है और हालात कुछ ऐसे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये पोजीशन है। अब तहरीक इंसाफ को आगे आने नहीं देना। इससे पहले जितने भी गवर्नमेंट बशमूल इमरान खान 2018 की, उस पर हम बार बार बात कर चुके हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की उंगली पकड़ के सब इख्तियार में आए हैं, मगर ये जो गवर्नमेंट बनी है, ये पाकिस्तान की तारीख में कुछ पुट्ठा सा काम हुआ है कि अनपॉपुलर जमातों के सर पे हाथ रखा गया है। अब उनका गन जो है वो इस्टेब्लिशमेंट, उनका बोझ जो है वो बर्दाश्त कर रही है, उनके कंधे पे पड़ा हुआ है, ऐसा समझे कि एक मुर्दा पड़ा हुआ है और बास मार रहा है। तो पाकिस्तान की ये मौजूदा सूरत हाल, इस पे अवाम बिलीव करने को तैयार नहीं है, क्योंकि अवाम को पता है कि ये मुंतखब नुमाइंदा हुकूमत है ही नहीं। जब अवाम का ट्रस्ट नहीं है, अब ये हुकूमत अगर 50 पुट्ठे काम कर रही है तो 5-6 ऐसे बेहतरीन कामों में लगी हुई है जिससे मुल्क थोड़ा बहुत आगे जा रहा है, मगर अवाम इस पे भरोसा नहीं कर रही। अवाम का एतमाद इस हुकूमत से उठ गया है। अवाम, अब इमरान खान का बयानिया झूठा है, सच्चा है, अवाम उस पे मर मिटी है और अवाम उसके बयानिए को पसंद कर रही है। तो इस टाइम पे इमरान खान एक बोतल में बंद है जो जिन है। मतलब अगर जिन आता है तो आप सबको अंदाजा है कि वो किस अंदाज में क्या तबाही मचाएगा। बाहर आएगा तो क्या होगा, सारे लोग उसके पीछे बाहर पड़ेंगे। पॉपुलरिटी में उसका कोई सानी नहीं है इस टाइम पे पाकिस्तान में, आलमी दुनिया पे छाया हुआ है, आलमी अखबारात की जीनत बना हुआ है, आलमी मीडिया में डिस्कस हो रहा है, आलमी अमेरिका, बरतानिया जैसे ममालिक उनकी रिहाई के मुतालबे कर रहे हैं। तो पाकिस्तान के लिए मुश्किल है, बड़ी मुश्किलात हैं। मौजूदा हुकूमत को आगे इनकी रेगिंग के बारे में बता दिया गया है, उसकी बातें भी उठ रही हैं कि मुल्क में कैसे इंतखाबात हुए थे, उस पर भी पाबंदियों का, सफारती पाबंदियों का बड़े मसाइल पाकिस्तान को फेस करना पड़ेंगे। अल्लाह करे ये मुज़ाकरात कामयाब हों। 26वीं आईनी तरामीम के तहत जो अदलिया का एक साइड पे करके एग्जेक्टिव के अंडर कर दिया गया है, उस पर अलहदा से एक दूसरा वीला करेंगे। मगर फिलहाल इतना ही बता दूं कि जो कल का फैसला था 190 मिलियन पाउंड अलकादर ट्रस्ट में, उसमें इमरान खान को केस जैसा भी था, उसमें बनता है नहीं बनता है वो अलहदा से डिबेट है, मगर इन्होंने एक फैसला कर लिया था कि इसको जो है सजा देनी है इमरान खान को, और वो 12-14 साल सजा देनी थी, मगर वो सजा रोक ली गई है। एक तो इंतखाबात चल रहे हैं, दूसरी जो इसमें अहम पॉइंट है कि जैसे ही इद्दत केस में, तोशा खाना में, अलकादर ट्रस्ट में या वट एवर 2-3-4 और केसेस में जो इमरान खान को सजाएं दी गई थी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वो फौरी तौर पर ख़त्म हो जाती थी। तब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चूंकि जजेस को तैनात भी करना है, इस हवाले से भी देखा जा रहा है अगर ये मुज़ाकरात नाकाम होते तो इस फैसले को ऐसे सीनियर वकलाओं की तर्स के तौर पे लिखा जाएगा। जज के हाथ में सिर्फ ये नहीं है कि वो फैसला खुद लिखे। पाकिस्तान में हम सब समझदार हैं कि कैसे कैसे फैसले होते हैं, तो ये सारा मुबैना तौर पे हो रहा है और फिर केस का फैसला मतलब ऐसे लिखा जाएगा ताकि उसमें इमरान खान को रिलीफ न मिल सके। उस दौरान जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चेंज भी आया होगा, थोड़े बहुत जजेस जो है वो हुकूमत की तरफ से आए होंगे, तो ज़रा इमरान खान को बेल मिलना मुश्किल हो जाएगी, क्योंकि इमरान खान के खिलाफ 2 ही केस बचे हैं जो अहम है। एक GHQ का केस चल रहा है जिसमें उन पर फर्द जुर्म आयद 113 मेम्बरान पे इमरान खान समेत फर्द जुर्म आयद कर दी गई है GHQ के केस में जो 9 मई के मुकदमात थे। और एक ये अहम केस है, अगर इसमें इमरान खान को सजा हो जाती है और फिर हाई कोर्ट में भी बरकरार रहती है तो इमरान खान कम से कम 5-6 साल के लिए तो जेल में होंगे। 14 साल की सजा बेशक आप सुना दें, मगर 3-4-5 साल एक साइड पे रहेंगे तो हुकूमत को तसल्ली होगी। मगर चूंकि हाई कोर्ट में ये केस उड़ने हैं, उसमें कुछ है नहीं, इमरान खान पे 1 रुपये भी साबित नहीं हो रहा, उस केस में डिटेल भी उस पर अलहदा से एक विलाग करेंगे, क्योंकि वो ट्रस्ट की ज़मीन है, ट्रस्ट का पैसा इमरान खान की बुश बीवी की जेब में नहीं आ रहा। जो पैसे अहमद अली रियाज के थे, मतलब मलिक रियाज के बेटे के, वो ज़्यादा भेजे थे पैसे उसने नवाज शरीफ के बेटे हसन नवाज को एक फ्लैट जो ख़रीदा था, तो वहाँ पे UK है, ये कोई पाकिस्तान नहीं है। उन्होंने देखा कि भाई ये जो फ्लैट है
یہ 1 روپے کا انہوں نے 2 روپے بیچے، تو اس طرح ان کے پیسوں پہ شک کیا گیا کہ یہ منی لانڈرنگ ہے، تو ان پیسوں کو روکا گیا اور وہ پاکستان کو بھجوائے گئے۔ پاکستان سے عمران خان نے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈالے، اور سپریم کورٹ نے اس پہ منافع کیا، اور منافع کے ساتھ وہ اماؤنٹ جو ہے وہ پاکستان کی اسٹیٹ بینک میں جمع ہو گئی ہے۔ تو اس میں عمران خان پہ الزام ہے کہ انہوں نے کابینہ سے زبردستی منظوری لی تھی، حالانکہ جب نیب کے نئی آرڈیننس کے تحت اگر کابینہ کوئی منظوری دے دیتا ہے تو اس پہ نیب کارروائی نہیں کر سکتا، مگر یہاں پہ پینترا اس طرح استعمال کیا گیا ہے کہ زبردستی منظوری لی گئی تھی۔ بھائی کیا زبردستی منظوری لی گئی تھی؟ ایک جماعت ہے، اس کی کابینہ ہے، اس کے MNAs MPs آئے ہیں اور وہ کابینہ میں بیٹھے، وہ نواز شریف کی کابینہ، عمران خان کی کابینہ، ان کے سامنے سر نہیں ہلا سکتے، جو ہوتا ہے وہ کر لیتے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ پاکستان میں جمہوریت برائے نام ہوتی ہے، پھر شخصیت چلتی ہے، تو عمران خان کے سامنے کون کھڑا ہوتا؟ تو کابینہ سے زبردستی فیصلہ لیا گیا ہے، اور اس میں ان کو فائدہ ہوا ہے، کیونکہ یہ جو زمین لی گئی ہے 458 کنال کے 558 کنال زمین ہے جو ٹرسٹ کو دی گئی ہے، اس میں عمران خان کو فائدہ ہوا ہے۔ اب فائدہ کیا ہے؟ وہ فائدہ دکھائی نہیں دے رہا، بس جو کرسی پہ بیٹھا تھا وہ ایک پروسیجر غلط کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے ہیں، اور یہاں پہ ذاتی فائدہ حاصل کیا ہے، مگر ذاتی فائدہ بتایا نہیں جا رہا کہ کیا فائدہ حاصل کیا ہے۔ فرق ہو گئی گیا ہے، وہ خود بیچ میں 3-4 جو ملزمان ہیں وہ اس ٹائم پہ روپوش ہیں، وہ اس میں اشتہاری ہیں، مگر جو دو عمران خان اور بشرا بیوی، ان پہ خلاف کیس چلا اور کمپلیٹ ہوا اور فیصلہ سنانے کے قریب پہنچ گئے تھے، مگر فیصلے کو ہولڈ کر لیا گیا ہے۔ 2 بڑی وجوہات ہیں فیصلے کو ہولڈ کرنے کے لیے، ایک جیسا ہم کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات سے اتار ہو جاتے، دوسرا جو ہے وہ اگر عمران خان کے مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو فیصلے کو سخت سے سخت کیا جائے گا، تاکہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے اڑ نہ سکے۔ اس ٹائم تک اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی تھوڑا بہت شفلنگ ہو چکی ہوگی، نئے ججز کی تعیناتی بھی ہو رہی ہے، تو یہ سارے معاملات کو دیکھا جا رہا ہے۔ کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔